तकलीफ़ से बड़ी कोई मोटिवेशन नहीं होती। मेरे ख़्याल में वो लोग बहुत खुशकिस्मत होते हैं जिनका ज़िंदगी में दुख से करीबी तल्लुक़ होता है, जिनको तकलीफ़ देखने की आदत होती है और जिनकी ज़िंदगी में कदम कदम पर आजमाइश होती है। क्योंकि एक दुख ही है जो याद दिलाते हैं कि इस दुनिया में तुम्हारा कोई नहीं है, तुम अकेले हो, तुम अल्लाह के लिए आए हो और उसी के सहारे ज़िंदगी गुजारना सीखो। अगर दुख ना होते तो हम दुनिया के मेले में इतने खो जाते कि अल्लाह की तरफ वापसी का रास्ता ही बुला बैठे होते। आपने नोट किया है कि हमारी दुआओं में खुशू खजू ही बढ़ जाता है जब हम अपना टूटा दिल लिए जाए नमाज पर बैठे होते हैं। इसलिए अपनी तकलीफ़ों से तंग मत आओ, क्योंकि एक दुख ही तो है जो अल्लाह ताला के साथ हमारा राब्ता मजबूत करते हैं। मायूस होना छोड़ दें और ख़ुद को ज़्यादा परेशान करना भी बंद करें। बस आप अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते रहें, अपने इरादे नेक रखें। आपका ये सफ़र आपको थका भी सकता है और आपको परेशान भी कर सकता है, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता आपको चीज़ों की समझ आना शुरू आ जाएगी और आप अपनी मंज़िल को पा लेंगे। याद रखें, आपकी ज़िंदगी बहुत उम्दा है और आप भी बहुत अजीम हैं। आप फ़िलहाल जिन चीज़ों का तजुर्बा कर रहे हैं वो सिर्फ आपको ज़िंदगी की अगली सतह पर ले जा रही है। आप बढ़ रहे हैं, आप बेहतर बनते जा रहे हैं। अपने इरादों को मुखलिस रखें, मेहनत करें और अल्लाह आपको ऐसे रास्ते और मौका भी फराहम करेगा जिनके बारे में आप कभी सोच भी नहीं सकते थे कि वो भी मौजूद हैं। और जानते हो, अल्लाह तो यार होता है। यार, हाँ यार, मतलब कि दोस्त। ऐसा दोस्त जिसे दिल की हर बात कही जाती है। अगर बात बताने के लिए अल्फाज ना भी हों तो बस चुपचाप बैठ जाओ, वो सब सुन लेता है। आजकल के दोस्तों से बात करने के लिए टाइम निकालना पड़ता है ना, लेकिन वो वाहिद एक ऐसा दोस्त है जो हर वक्त साथ रहता है। तुम जहाँ भी रहो मगर अल्लाह हमेशा साथ रहेगा। सुनो, कभी अल्लाह से मोहब्बत का इजहार किया है? कभी अल्लाह ताला को बोला है कि या अल्लाह, मुझे आपसे बहुत मोहब्बत है? कभी अल्लाह ताला को बोला है कि आज मैंने आपको बहुत याद किया? हम लोगों के पीछे तो बहुत भागते हैं ना। लोगों को तो अक्सर ये सब कहते रहते हैं मगर अल्लाह को नहीं कहते। कहते भी हैं तो बहुत कम, कभी कभार। हम अपने आप में इतना गुम हो जाते हैं कि अल्लाह हमें भूल जाता है। शायद इसीलिए इकबाल ने कहा है कि नमाज भी पढ़ते हैं तो फिर से गुनाह करने के लिए, और अल्लाह ताला इंतज़ार में होता है कि कब हम उसे याद करते हैं, कब उसे वैसे पुकारते हैं जैसे पुकारे जाने का हक़ है। जब हम अल्लाह को इस हद तक याद करेंगे तो फिर मोजज़े कैसे नहीं होंगे। सुनो, तुम अपनी कहानी जिसके पास भी लेकर जाओगे ना, कोई मशवरा देगा, कोई तुम्हें गलत कहेगा, कोई तुम पर ही हंसेगा, कोई तसल्ली देगा और फिर सब तुम्हें भूल जाएंगे, तुम्हारा गम भूल जाएंगे, दो बातें कहकर आगे बढ़ जाएंगे। मगर जब अल्लाह के पास अपनी अर्ज़ी लेकर जाओगे ना तो वो सुनेगा, मशवरा नहीं हदायत देगा, तुम्हें गलत नहीं तुम्हें सुकून देगा, तुम्हें भूलेगा नहीं, हमेशा याद रखेगा। सब भूल जाते हैं मगर अल्लाह याद रखता है। अपने अकेलेपन में उसे याद किया करो और वो तुम्हें याद करेगा। दिलों के हाल अल्लाह बेहतर जानता है और तकदीरों के खेल भी उसी के हाथ में हैं। तो फिर क्यों मुतमिन नहीं, क्यों सोचों में गिरे हुए हो, क्यों उसकी बादशाहत पर यकीन नहीं, क्यों उसके फ़ैसलों पर राज़ी नहीं? जब अल्लाह जानता है किस वक़्त क्या बेहतर है, फिर दिल में वसवसों का सवाल ही पैदा नहीं होना चाहिए। अगर अभी भी सोचों में डूबे हुए हो, दिल बेचैन है, तो समझ जाओ तुम दिल से राज़ी नहीं उसके फ़ैसलों पर। सिर्फ ज़बान से कह देना तवक्कल नहीं होता, बल्कि ज़बान के इकरार से पहले दिल से राज़ी होना तवक्कल होता है। अल्लाह की मोहब्बत इतनी ख़ास है कि अगर इंसान जाए नमाज पर सर झुकाकर बैठा रहे ना, कुछ ना भी बोले, तब भी वो रब कुछ लम्हों बाद ऐसा सुकून बंदे के दिल में उतार देता है कि लगता है जैसे उस रब ने परेशान दिल को ये समझा दिया हो कि मेरे बंदे,
ना उम्मीद मत हो, मैं हूँ ना, सब ठीक कर दूँगा। मोहब्बतें सारी छीन कर वो आज़मा रहा है तुम्हें। कोई तुम्हारा बन ना सका, तभी वो अब अपना बना रहा है तुम्हें। बात सुकून पर आ रुकी है अगर तो तहज्जुद बेवजह तो नहीं। दिल ना सोए तो जान लो, वो अपनी जानब बुला रहा है तुम्हें। तुम्हारी सभी चाहते मोहताज हैं उसके एक गुन की। बेबसी तुम्हारे वजूद से लगाकर वो यही बता रहा है तुम्हें। वजूहात मसलहतों की तुम्हारे रूबरू होती हैं। वजूहात मसलहतों की तुम्हारे रूबरू होती हैं। वो कैसे खुश रख सकता है जो रुला रहा है तुम्हें। वो फरमाता है, मुझसे मिलवाने वाली तमाम राहें खुली हैं तुम पर। तुम चलने को तैयार ही नहीं होते, वरना वो तो रास्ता दिखा रहा है तुम्हें। उसी की जानब से मुलाकात का इशारा है जो तड़पता ख्याल रात भर जगा रहा है तुम्हें। सब्र की दास्तान हर शख्स की अलग होती है। जहाँ हम अक्सर हिम्मत हार जाते हैं, वहीं कोई दूसरा मुस्कुरा कर सब्र कर जाता है। कभी किसी के सब्र को कम मत समझो। हर शख्स आपको पूरा मामला नहीं बता रहा होता। आपको नहीं पता कि वो क्या क्या सह चुका है, वो कितनी तकलीफ़ों के बाद किसी मुकाम पर है। और एक हकीकत ये है कि हर सब्र के आखिर पर दुनिया हो ना हो, अल्लाह ज़रूर साथ होता है। और यही बात इंसान को सब्र करने के लिए हिम्मत देती है। कभी कभी हमें डके छुपे लफ्ज़ों में ये बावर कराया जा रहा होता है कि आप जा सकते हैं, आपकी ज़रूरत अब नहीं है। मगर हम डटाई के आला दर्जे पर फाइज हुए फिर भी साथ जमे रहते हैं, उस वक़्त तक कि जब तक हमें उखाड़ कर फेंक नहीं दिया जाता। हाँ, वही आगाहगी का वक़्त होता है जब इंसान या तो अपने कदमों पर खड़ा होने की कोशिश करता है या हमेशा के लिए शिकस्त वजूद लिए खुद को अपनी ज़ात में हमेशा के लिए कैद कर लेता है। मगर ठोकर शर्त है पहली। और सुनो, अल्लाह की लाठी बेआवाज़ है। वो पहले ढील देता जाता है और जब रस्सी को खींचता है ना, तो इंसान मुंह के बल आकर गिरता है और फिर कायनात की कोई शय उसे उठा नहीं सकती। वो तुम्हारे साथ जुल्म करके सुकून से बैठे हुए हैं ना, वो आज नहीं तो कल मकाफ़ात अमल का ज़रूर मज़ा चखेंगे। और हाँ, हो सकता है कुछ चीज़ें तुम्हें वैसी ना मिलें जैसी तुमने चाही, लेकिन यकीन करो अल्लाह के फ़ैसले तुम्हें मुतमईन कर देंगे। कुछ दिन सब्र के होते हैं, सरासर सब्र के, खामोश रहने के, दरगुजर करने के, अकेले गुजारने के, किनारा करने के, सही होने के बावजूद गलती तस्लीम करने के, और कुछ बातों के फ़ैसले अल्लाह के हवाले किए जाने के। फ़ैसले के नतीजे का इंतज़ार किए बगैर सब्र जब महाल हो तब अजर भी अजीम मिला करते हैं। बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। यकीन करो, अल्लाह की मोहब्बत पार लगा देती है। हालात चाहे अंधे कुएं में ले जाएं या तमाम दरवाजे बंद नज़र आएं, अल्लाह की मोहब्बत से ऐसे वसीले बनते हैं कि नसीब संवर जाते हैं, हालात बदल जाते हैं। तन्हाई अल्लाह के करीब करती है। लोगों के छोड़ जाने से घबराया ना करो। जब साथ कोई ना हो तो दिल खुद ही अल्लाह की तरफ रजू करने लगता है। हम खुद ही अपनी बातें अल्लाह से शेयर करने लगते हैं। वो आंसू जो दिन भर रोक कर रखे होते हैं, रात को अल्लाह को अपनी कहानी सुनाते वक्त खुद ही बहने लगते हैं। इसलिए ख़ुद को तन्हा महसूस मत किया करो। अल्लाह है ना, वही तुम्हारी तन्हाई का सुकून है। और जो रास्ते तुम्हें अनजान लग रही हैं, देखना अल्लाह इन्हीं रास्तों से मोजज़े शुरू कर देगा। और जब हम अल्लाह को पुकारते हैं ना, तो अल्लाह ताला ज़रूर जवाब देते हैं। अल्लाह की मदद ऐसे तरीक़ों और इतने खूबसूरत अंदाज से हम तक आती है कि अगर हम गौर करें तो हैरान हो जाएं। जैसे कोई काउट, कोई लाइन, कोई आयत, कोई मोटिवेशनल वीडियो सुनते ही दिल बदल जाता है। वो एक मायूसी का ख्याल दिल से गायब हो जाता है ना। एक बेमानी सी चीज़ भी कैसे हमारे दिल पे असर कर जाती है कि पता ही नहीं चलता। ये अल्लाह का जवाब और मदद ही होती है, क्योंकि कुछ भी बिला वजह हम तक नहीं आता। कुछ बातों के पीछे अल्लाह की मसलहत और मदद भी होती है।
اور جب اللہ سے محبت ہو جاتی ہے تو ساری شکایتیں ختم ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ زندگی کے سب سے زیادہ نا امید لمحوں کو سب سے بہترین لمحوں میں تبدیل کر سکتا ہے۔ یہ دنیا بہت خوبصورت اور پرامن ہو سکتی ہے اگر ہر انسان دوسرے انسان کو زندگی گزارنے کا وہی حق دے جو وہ اپنے لیے چاہتا ہے۔ اور جو آنسو تم رات کی تاریکی میں خاموشی سے بہا رہے ہو، جو تکلیف تمہارے دل کو بے قرار کیے ہوئے ہے، وہ رب سب سے واقف ہے۔ ایک ماں تمہیں روتا ہوا نہیں دیکھ سکتی تو وہ جو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے کیسے دیکھ سکتا ہے؟ تمہارے لیے معجزے ہوں گے، اپنے معجزے پر یقین رکھو۔ اس کا کن تمہاری تمام تکلیفوں کو مٹا دے گا۔ ایک روز یہ درد ختم ہو جائے گا۔ بس ابھی صبر کرنے کا وقت ہے۔ تم صبر کرو، وہ انجان نہیں ہے تمہاری سسکیوں سے۔ بس تھوڑا صبر اور تم دیکھو گے اپنے نصیب کا بدلتا ہوا پہلو۔ تاریک رات کے بعد کا سورج تم دیکھو گے اور وہ وقت بہت قریب ہے، کیونکہ مقدر میں لکھے ہوئے کا ملنا ہر حال میں لازم ہوتا ہے۔ کیوں وسوسے ستا رہے ہیں تمہیں؟ ڈرو نہیں اور نہ غم کرو، ہم یقیناً تمہیں بچانے آ رہے ہیں۔ کیوں خود کو اتنی مشکل میں ڈالتے ہو؟ جب تمہارا پروردگار تمہیں کہہ رہا ہے تو بے خوف ہو جاؤ۔ جب اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ وہ تمہیں بچا لے گا، مشکلات سے نکال لے گا، کس میں اتنی جرأت کہ اس کے راستے میں کھڑا ہو سکے؟ اور جب کسی مسئلے میں الجھ جاؤ تو یقین سے استغفار پڑھو تاکہ آپ کا معاملہ جلد سلجھے۔ اللہ تمہیں کبھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتا، تم خود ہی نا امید ہو کر واپس لوٹ آتے ہو، کیونکہ تم انتظار ہی نہیں کرتے۔ اللہ کی نور بری مصلحتیں ہمارے اندھیرے خوابوں سے بہت خوبصورت ہیں۔ وہ تمہارا صبر ٹوٹنے سے پہلے کن کہہ دے گا۔ کبھی آپ کو ایسا لگا ہے کہ مجھے اب کچھ محسوس ہی نہیں ہوتا، نہ درد اور نہ خوشی؟ دکھ برداشت کر کے دل میں رکھ دینے سے ایک وقت وہ بھی آتا ہے جب ہمارا دل بالکل نم ہو جاتا ہے۔ اتنی بڑی بڑی تکلیف دہ باتیں ہم چپ چاپ سہ لیتے ہیں اور ہماری آنکھیں نم نہیں ہوتی، آنکھ سے ایک آنسو نہیں گرتا۔ کیوں؟ کیونکہ ہمارے دل کو تکلیف سہنے کی عادت اس حد تک بڑھ جاتی ہے کہ ہرٹ ہونا ہمارے لیے نارمل ہو جاتا ہے اور ہم ہرٹ ہوتے رہتے ہیں، اور ہمارا نم دل اور دماغ انہیں اوکے، اٹس نارمل کہہ کر نظر انداز کرتا رہتا ہے۔ اور پھر کسی دن اچانک سے کسی وجہ کے بغیر ہم اداس ہو جاتے ہیں، دل بوجھل ہو جاتا ہے اور ہم وہ سارا بوجھ اپنے آنسوں میں بہا دیتے ہیں جس کا وزن دل پر ناقابل برداشت ہو جاتا ہے۔ اور ضروری نہیں کہ کسی چیز کا مل جانا ہی دعا کی قبولیت ہے، بلکہ کسی چیز کا دور ہو جانا بھی دعا کی قبولیت ہے۔ بس کبھی کبھار تکلیف، یقین اور مصلحتوں پر اتنی بھاری ہو جاتی ہے کہ نہ دعا قبول ہوتی نظر آتی ہے اور نہ مصلحتیں سمجھ میں آتی ہیں۔ یہ بھی امتحان ہوتا ہے، ہماری محبت کا امتحان، صبر کا ضبط کا اور ہمارے یقین کا امتحان۔ دعا چاہے دن کے اجالے میں مانگی جائے یا رات کی سسکتی ہوئی خاموشی میں، رو کر مانگی جائے یا مسکرا کر، بارش کے دوران مانگی جائے یا تپتی دھوپ میں سلگتے ہاتھوں سے، دعا ہمیشہ قبول ہوتی ہے۔ بس قبولیت کے انداز مختلف ہوتے ہیں۔ وہ جس کا نام ہی المجیب ہے، تو کیا وہ تمہارے دعا کے لیے اٹھتے ہاتھوں کی لاج نہیں رکھے گا؟ جب حالات کنٹرول سے باہر ہونے لگے، مشکلات سلجھائی نہ جا سک رہی ہوں اور حالات میں بہتری آتی نظر نہ آ رہی ہو، تو مایوس ہونے کی بجائے اس مرد مومن کی طرح ہمت کر کے، اپنی سخت جتنی کوشش کر کے اپنے معاملے کو اللہ کے سپرد کر دینا چاہیے، جس نے فرعون کے درباری ہونے کے باوجود ہمت جمع کر کے موسیٰ کے رب اور حقیقت کی طرف سب کی توجہ دلائی تھی۔ ان بتوں کی پرستش کرنے والے مشرکین کو اللہ کی طرف رجوع کرنے کی دعوت دی تھی، بنا سوچے کہ اس کے ساتھ کیا سلوک کیا جائے گا۔ پتہ ہے اس نے کیا کہا تھا؟
کہ میں تو اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کرتا ہوں، اللہ یقیناً اپنے بندوں کو دیکھ رہا ہے۔ اور جب اللہ کسی انسان پر کوئی مشکل بھیجتا ہے تو وہ اس مشکل کے ساتھ کوئی نہ کوئی ایسی آسانی بھی بھیجتا ہے جو انسان کو اس مشکل وقت میں آگے بڑھنے میں مدد دیتی ہے۔ کبھی وہ آسانی کسی انسان کی صورت میں ہوتی ہے اور کبھی وہ آسانی کسی اجنبی شخص کی تحریر کی صورت میں ہوتی ہے۔ جیسے ابھی آپ یہ ویڈیو سن رہے ہیں، میں اسے آپ تک نہیں لا سکتی تھی، اسے آپ تک پہنچانے والا اللہ ہے، کیونکہ میں نہیں جانتی کہ آپ کن حالات سے گزر رہی ہیں، لیکن اللہ جانتا ہے اور وہ اپنے بندوں کو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑتا، اور بے شک ہر مشکل کے ساتھ ایک آسانی ہے۔ حالات کیسے بھی جا رہے ہیں، زندگی کیسی بھی گزر رہی ہے، وقت کیسے بھی چل رہا ہے، جب سب کچھ چل رہا ہے، کچھ بھی رکا نہیں ہے، تو امید باندھے رکھیے نا۔ آپ نے امید کا چلنا کیوں روک دیا ہے؟ آپ کے پاس تو سب سے بڑی امید ہے، آپ کے پاس تو اللہ ہے نا، اور پتہ ہے اللہ آپ کو راضی کرنا بھی جانتا ہے۔ یہ سب ایسے ہی ہونا ہے۔ یہ طوفانوں سے گزرتا قافلہ چلتے چلتے جب اپنی منزل پر پہنچ جائے گا نا، تب آپ راضی ہو جائیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مجھے تو یہی بتایا ہے، اور عنقریب تمہارا رب تمہیں اتنا دے گا کہ تم راضی ہو جاؤ گے۔ اور کیا پتہ یہ وہی مقام ہو جہاں اللہ تمہیں لانا چاہتا ہو۔ سب کچھ ناممکن ہونے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اس کے پاس اب اور کوئی راستہ نہیں ہے، بلکہ وہ تمہاری فریاد کو بار بار سننا چاہتا ہے۔ جانتے ہو، اللہ تمہیں ناممکن سے گزار کر ممکن کی طرف لاتا ہی اسی لیے ہے کہ تم بار بار اس کو پکارو اور وہ بار بار تمہارے لیے معجزے کرے۔ ہمارا یقین اتنا کمزور ہے کہ وہ جب ہمیں ذرا سی مشکل سے گزارتا ہے تو ہم اس سے مایوس ہو جاتے ہیں، یہ سوچے بغیر کہ اللہ جہاں سے چاہے وہاں سے وسیلے بنا سکتا ہے۔ ہو سکتا ہے آج تم جہاں ہو یہ وہی جگہ ہو جہاں اللہ نے تمہیں ہر اس چیز سے نوازنا ہو جس کے لیے تم نے اللہ کو راتوں کو اٹھ اٹھ کر پکارا کرتے تھے۔ اور جانتے ہو، اللہ پر توکل کرنے کے بعد ہونے والے معجزے حقیقتاً ہوتے ہیں، معجزے وقوع پذیر ہوتے ہیں۔ جب تم مسلسل آسانی کی دعا مانگتے ہو، تمہیں کیا لگتا ہے کہ اللہ جواب نہیں دیتا؟ ارے جب تم دعا مانگتے ہو نا، اللہ تب کہیں کسی کے دل کو نرم کر رہا ہوتا ہے، کہیں کسی کے ذہن میں کوئی خیال ڈال رہا ہوتا ہے، غرض تمہارے لیے اسباب بنا رہا ہوتا ہے، اور تمہیں لگتا ہے کہ تمہاری دعائیں رائگاں جا رہی ہیں۔ فرق بس اتنا ہے کہ اللہ جو تمہارے لیے کرتا ہے وہ تمہیں نظر نہیں آتا۔ اگر نظر آنے لگے یا تمہیں کسی طرح اللہ کے منصوبے کا علم ہو جائے تو ایمان کیسا، تو آزمائش کیسی؟ بس توکل کی راہ پر چلتے رہو، کیونکہ یہ راہ بہت خوبصورت ہے، کیونکہ اس میں تمہارے ساتھ تمہارا رب ہے۔ اور جو آنسو تم رات کی تاریکی میں خاموشی سے بہا رہے ہو، جو تکلیف تمہارے دل کو بے قرار کیے ہوئے ہے، وہ رب سب سے واقف ہے۔ ایک ماں تمہیں روتا ہوا نہیں دیکھ سکتی، تو وہ تو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، کیسے دیکھ سکتا ہے تمہارے لیے معجزے ہوں گے؟ اپنے معجزے پر یقین رکھو، اس کا کن تمہاری تمام تکلیفوں کو مٹا دے گا، ایک روز یہ درد ختم ہو جائے گا۔ بس ابھی صبر کرنے کا وقت ہے، تم صبر کرو، وہ انجان نہیں ہے تمہاری سسکیوں سے۔ بس تھوڑا صبر، اور پھر تم دیکھو گے اپنے نصیب کا بدلتا ہوا پہلو۔ تاریک رات کے بعد کا سورج تم دیکھو گے، اور وہ وقت بہت قریب ہے۔ تم نہیں جانتے اللہ نے تمہارے لیے کیا کچھ سوچ رکھا ہے، تم نہیں جانتے کہ اللہ نے تم تک تمہاری چاہت پہنچانے کے کتنے انتظامات کر رکھے ہیں، تم نہیں جانتے کہ اس دیری کے بعد تمہاری ہر اس دعا کی قبولیت ہے جو تم مانگا کرتے تھے، تم نہیں جانتے جس کی ایک تجلی سے کوہ طور راکھ ہو جائے، اس کا ایک حکم کیا سے کیا کر سکتا ہے، تم نہیں جانتے کہ تمہارے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے اس نے کیسی تدبیریں بنا رکھی ہیں، تم نہیں جانتے کہ تمہیں توڑنے میں ہی اس نے جوڑنے والے
سبھی راز چھپا رکھے ہیں۔ تم نہیں جانتے کہ اس نے اختتام میں تمہاری رضا کو ہی تمہارا مقدر لکھ رکھا ہے۔